पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज़ का ये बयान कि हैरफ-2 के दौरान बलूचिस्तान में 1000 से ज़्यादा पाकिस्तानी फ़ौजी यानी पाकिस्तानी सैनिक मारे गए हैं, ये एक तूफ़ानी बयान है। ये बयान एक ऐसे मौके पर दिया गया है जब पाकिस्तानी फ़ौज अपनी हलाकतों की असल तादाद को छुपा रही है। बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव बाय डॉक्टर अमजद अयूब मिर्ज़ा। बलूचिस्तान से मुताल्लिक़ खबरें जानने के लिए चैनल को ज्वाइन कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। साथियों, 5 फरवरी को पाकिस्तान यौम यकजहती कश्मीर मनाता है, कश्मीर सॉलिडारिटी डे मनाता है। उसी दिन 5 फरवरी 2026 को मरियम नवाज़ चीफ मिनिस्टर पंजाब बलूचिस्तान का दौरा करती हैं और एक फ़ौजी के घर जाती हैं जो हैरफ-2 में मारा गया। उनके घर जाती हैं, ताज़ियत करती हैं, उसके बाद वो फ़ौजियों से मिलती हैं और फ़ौजी उनको एक लिस्ट देते हैं। मरियम नवाज़ के मुताबिक, उनकी वीडियो इस वक्त चल रही है सोशल मीडिया पे, उसके मुताबिक वो कहती हैं कि जब मैंने लिस्ट देखी तो मैं हैरान हो गई कि 1000 से ज़्यादा जो है वो पाकिस्तानी फ़ौजी बलूचिस्तान में हलाक हो गए हैं। अब पाकिस्तानी फ़ौज का जो मौक़िफ़ है वो ये है कि ये वीडियो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी AI से जनरेट की गई है। मरियम नवाज़ ने अभी तक इस हवाले से कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की जिसमें वो आके कहें कि मैंने 1000 पाकिस्तानी फ़ौजियों के मरने का ज़िक्र नहीं किया। उनकी तरदीद या तस्दीक इंतहाई अहम होती जा रही है जैसे जैसे घंटे और दिन आगे बढ़ते जा रहे हैं। बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के पास कई पाकिस्तानी फ़ौजी इस वक्त जो है वो उनकी हिरासत में हैं, जंगी कैदी बन चुके हैं। उनमें से 7 ऐसे पाकिस्तानी फ़ौजी जंगी कैदी हैं जिनकी BLA ने बाकायदा वीडियो बना के, यानी बलोच लिबरेशन आर्मी ने उनकी वीडियो बना के सोशल मीडिया पे जारी की है, जिसमें वो बता रहे हैं कि उनका किस रेजिमेंट से ताल्लुक़ है, किस कंपनी से ताल्लुक़ है, किस इलाके से के वो रहने वाले हैं, और उन्होंने अपील की है कि उनको छुड़ाने के लिए जो है वो रियासत अपना किरदार अदा करे। लेकिन पाकिस्तानी फ़ौज अभी तक इनको छुड़ाने के लिए जो है वो कोई मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू करने से कतरा रही है, शाय अवे कर रही है। ऐसी सूरत हाल में 7 दिन का अल्टीमेटम दिया है BLA ने इन 7 फ़ौजियों के लिए कि अगर 7 दिन के अंदर जंगी कैदियों के तबादले का बंदोबस्त ना किया गया तो फिर इनको शायद गोली मार दी जाएगी, हलाक कर दिया जाएगा। इस किस्म की चीज़ें चल रही हैं। कहने का मकसद मेरा ये है कि अब आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे दिन गुजर रहे हैं ये बात वाज़ेह होती चली जा रही है कि बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फ़ौज को शदीद नुकसान पहुँचाया है एक ऐसी तंजीम ने जिसको बैन किया हुआ है, जिसको कालादम करार दिया जाता है, जिसको दहशतगर्द करार दिया जाता है। उस तंजीम ने, BLA ने जो है वो पाकिस्तानी फ़ौज को बहुत नुकसान पहुँचाया है। आखिरी खबरें आने तक कई शहरों में अभी भी कर्फ्यू है, ख़ास तौर पर नौशकी में जो है वो कई दिनों से कर्फ्यू लगा हुआ है, जिसकी वजह से वहाँ पे जो नॉर्मल हालात ज़िंदगी हैं वो बिल्कुल ही मतलब है कि गड़बड़ हो गए हैं। इसके साथ साथ ये ख़बर भी आज आई है कि बलूचिस्तान में मज़ीद 7 पाकिस्तानी फ़ौजी जो है वो हलाक हुए हैं बलोच समाचारों के साथ किसी झड़प में। ये ख़बरें तो हमें आ रही हैं जिससे एक बात तो बिल्कुल क्लियर हो जाती है कि बलूचिस्तान में पाकिस्तान की रियासत की रिट इस वक्त जो है वो बिल्कुल एक टूटे हुए लटकते हुए दांत की तरह कमज़ोर है। कई जगहों पर उनका कंट्रोल नहीं है। एक ख़बर ये भी आई थी कि 1,02,500 मुरब्बा मील के ऊपर इस वक्त BLA का कब्ज़ा हो चुका है, जो कि 30% बनता है पूरे बलूचिस्तान की ज़मीन का। 30% इलाका ऐसा है जिसके बारे में ये कहा जाता है, ये दावा किया जाता है कि वो इस वक्त पाकिस्तान की तरफ से जो दहशतगर्द करार दी गई है तंजीम BLA, उसके कब्ज़े में है। ये सारी चीज़ें जो अब आ रही हैं बाहर, उसमें ज़ाहिर है कि भारतीय मीडिया ने तो मरियम नवाज़ साहिबा के
بیان کو بڑا سنجیدگی سے لیا ہے اور ہر چینل پر تقریباً ان کے بیان کے حوالے سے پروگرامز ہو رہے ہیں، کرنٹ افیئر کے جو نیوز کے پروگرام ہوتے ہیں ان میں اس کا ذکر ہو رہا ہے، لیکن پاکستان کا میڈیا اس پہ خاموش ہے۔ نہ صرف پاکستان کا میڈیا خاموش ہے بلکہ پاکستانی فوج بھی ایگزیکٹ فگرز نہیں دے رہی کہ ان کے کتنے فوجی مارے گئے ہیں۔ اور جس طرح بی ایل اے ایک جو ان کا شہید ہوا ہے سرمچار، اس کا فوٹو دکھا رہے ہیں، اس کی پوری تفصیل دے رہے ہیں کہ اس کا نام کیا ہے، وہ بی ایل اے میں اس کا کیا رینک تھا، وہ کہاں سے تعلق رکھتا ہے، اس نے کب بی ایل اے جوائن کی، یہ ساری تفصیل وہ اپنے جو ان کے شہید ہوئے ہیں ہیروف 2 میں ان کی وہ تفصیلات جاری کر رہے ہیں۔ اس طرح سے پاکستان آرمی جو ہے وہ کوئی تفصیل نہیں دے رہی۔ اب کہنا سننے میں یہ آ رہا ہے کہ کل یعنی 18 جو فروری ہے اس سے اسلام آباد میں دھرنا دیا جائے گا، اور یہ دھرنا جو ہے یہ ان 7 فوجیوں کے گھر والے دیں گے جو اس وقت بی ایل اے کی قید میں ہیں، اور وہ حکومت سے اپیل کریں گے کہ ان کو چھڑانے کے لیے جو ہے فوری طور پر بی ایل اے کے ساتھ بات چیت کی جائے یا کوئی طریقہ کار اپنایا جائے جس سے ان کے یہ گھر کے جو کفیل ہیں، جو گھر میں کماتے ہیں اور جن کے کمائی سے گھر کا خرچہ چلتا ہے، سپاہی رینک کے، لانس نائک رینک کے، ان کو چھڑانے کے لیے جو ہے وہ ٹھوس اقدامات کیے جائیں۔ میرا سوال یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ پاکستان آرمی اصل اعداد و شمار چھپا کر کیا ثابت کرنا چاہتی ہے۔ میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ بی ایل اے نے جو اعداد و شمار جاری کیے تھے وہ پہلے 250 پھر 360 پاکستانی فوجیوں کی انہوں نے ہلاکت کا دعویٰ کیا تھا، تو بی ایل اے کی طرف سے بھی ایسی کوئی ابھی تک خبر نہیں آ رہی جس میں یہ دعویٰ جو ہے وہ سامنے آئے کہ 1000 سے زیادہ پاکستانی فوجی انہوں نے مارے ہیں۔ تو یہ ایک گرے ایریا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ مریم نواز جو کہتی ہیں، جو دعویٰ کرتی ہیں کہ انہوں نے لسٹ دیکھی ہے جس میں 1000 سے زیادہ پاکستانی فوجی مارے گئے ہیں، وہ لسٹ کہاں ہے؟ وہ لسٹ جو ہے وہ کیوں پاکستانی فوج نہیں جاری کر رہی؟ اور پاکستانی فوج یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ یہ اے آئی سے جنریٹ کی گئی ویڈیو ہے مریم نواز کی۔ اگر اے آئی سے جنریٹ کی ہے ویڈیو تو پھر مریم نواز پریس کانفرنس کر کے کیوں نہیں کہہ رہی کہ یہ اے آئی سے جنریٹڈ ویڈیو ہے، میں نے ایسی کوئی لسٹ نہیں دیکھی؟ تو اس وقت پاکستانی ریاست کنفیوز ہو چکی ہے۔ ادھر خیبر پختونخوا کے اندر بھی جو ہے وہ ملٹری آپریشن کے خلاف جو ہے ایک شدید رد عمل دیکھنے میں آ رہا ہے۔ پھر عمران خان کی آنکھ کے مسئلے کے حوالے سے جو ہے اس وقت بہت زیادہ جو سول گورنمنٹ ہے شہباز شریف کی، وہ بہت زیادہ پریشر میں آئی ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ چیف آف آرمی اسٹاف عاصم منیر بھی بہت زیادہ ٹینشن میں آئے ہوئے ہیں، کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کی آنکھ کو ضائع کیا گیا، جسے کہتے ہیں نا ڈیلیبریٹلی، جان بوجھ کے اس کا علاج نہیں کرایا گیا، کو پتہ نہیں آئی ڈراپس وغیرہ ڈال کے وقت پانے کی کوشش کی گئی۔ اکتوبر سے لے کے تو فروری تک کا وقت آ گیا اور ان کی ایک آنکھ مکمل طور پر ضائع ہو چکی ہے۔ ظاہر ہے 15% وہ کہتے ہیں وہ ان کی نظر ہے، لیکن وہ 15% جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہی ہے نا، ان کو دکھتا تو کچھ نہیں ہے 15% نظر سے۔ تو اس طرح سے جو صورتحال چل رہی ہے انتہائی گمبھیر اور تشویشناک ہے۔ فوج کے اندر بھی، پاکستانی فوج کے اندر بھی تشویش پھیل رہی ہے کہ آخر ہمارے کتنے لوگ وہاں پر جو ہے وہ بی ایل اے کے ساتھ لڑائی میں مارے گئے ہیں۔ یہ بہت ساری چیزیں ہیں، جیسے ہی مجھے کوئی نئی اپڈیٹ آتی ہے وہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ اس وقت تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور مجھے اجازت دیجیے۔